अस्सलाम वालेकुम। आप सबको खुश आमदीद। 4 औरतें 4 कहानियाँ आपके लिए। पहली कहानी का नाम है दरवाज़े खुले रखो। राइटर लुबना आसिफ। अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हो रीबा? जीती रहो, खुश रहो। घर में सब खैरियत है? मियाँ बच्चे सब कैसे हैं? हाँ आपी, सब खैरियत है। भाई आए थे आज? अच्छा, नवीद भाई आए थे? हाँ, यहीं करीब दुकान के काम से आए थे। बस थोड़ी देर ही बैठे, जल्दी में थे। 2 सूट देकर गए हैं। कह रहे थे एक तुम्हारा है और एक हुमैरा का है, रमज़ानों में सिलवा कर पहन लेना। तुम्हारी भाभी कल ही लाई थी। आप ही, मैं तो इतना खुश हुई, भाई का शुक्रिया अदा किया, लेकिन अभी कपड़ों की थैली खोली तो दिल जलकर कबाब हो गया। क्यों भाई, ऐसा क्या हो गया जो तुमने दिल पर ले लिया? आप ही खुद तो भाभी हमेशा एक से एक कपड़े पहनती हैं, ब्रांड्स के, और मेरा और तुम्हारा सूट इतना आम सा है, बस रंग का फ़र्क है, प्रिंट एक ही है। लगता है जुमा बाज़ार से लिया है, कपड़ा भी कुछ ख़ास नहीं है। कसम से आप ही, इतना दिल बुरा हो रहा है कि दिल चाह रहा है कि भाभी को फ़ोन करके खूब सुनाऊं कि खुद ऐसा पहनती हैं, हमें ये दिया है। अरे भाई, ये गलती ना करना। भाई से बना कर रखनी है तो भाभी से ना बिगाड़ो। आप ही, ये गलती है, ये खूब कही तुमने। हाँ, गलती ही करोगी। दरवाज़े खुले रखो क्या मतलब आप ही? अरे आज ऐसा है, कल अच्छा भी देंगी। ये तो मैके का मान होता है, आज ऐसा दिया है कल अच्छा भी देगा। इस महंगाई के दौर में भाई भावज ने हमारा ख्याल किया, हमारे बारे में सोचा। क्या ये बहुत नहीं है? पहुंचा कर भी गया है। आप ही, सूट देने का ख्याल आ ही गया था तो अच्छा दे देते। कैसी बातें कर रही हो अरीबा? रिश्ते ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ना कि चीज़ों की क्वालिटी। खुशी से रखो और भाभी को फ़ोन करके शुक्रिया भी अदा करो। भाभी को हल्का सा शुबा भी ना हो कि तुम्हें सूट पसंद नहीं आया। आप ही, दिल तो नहीं चाह रहा, तुम कह रही हो तो कर लूँगी। हाँ ज़रूर करना, मैं भी करूँगी फ़ोन भाभी को। हुमैरा ने खुदा हाफिज़ कहकर फ़ोन रख दिया। रमज़ानों से पहले हुमैरा ने अपना और अरीबा दोनों का सूट दर्जन से सिलवाया। अरीबा तो बिल्कुल तैयार नहीं थी। आप ही, बेकार सिलाई जाएगी, तुम्हें तो पता है मैं इतने बड़े बड़े प्रिंट नहीं पहनती। बस भाई के यहाँ रोज़ा खोलने जाएंगे तो दोनों बहनें यही सूट पहन कर जाएंगे। बाद में भले ना पहनना, कह दिया मैंने, अब कुछ ना सुनो। हुमैरा ने डपट कर छोटी बहन को खामोश करवा दिया। भाई ने रोज़ा खोलने को बुलाया तो अरीबा और हुमैरा को अपने सूट पहने देखकर भावज ने मुस्कुरा कर कहा, तुम लोगों ने सिलवा कर पहन भी लिए? अरे भाभी, आज ही नए पहन कर आपके घर आए हैं। रमज़ान का जुमा भी था तो बस नमाज भी पढ़ी नए सूट में। हुमैरा ने चहक कर जवाब दिया। मेरी देवरानी तो कह रही थी कि हुमैरा भाभी, आप तो इतने डार्क कलर नहीं पहनती। मैंने तो कह दिया, मेरे भाई भावज ने दिया है, कलर था भी नहीं मेरे पास। अरीबा, हुमैरा, आपी और भावज की बातें सुन रही थी और दिल में सोच भी रही थी कि आपी भी ना इतनी तारीफ़ें कर रही हैं, इतने बेकार सूट हैं। मैं तो अपना सूट मासी को दे दूँगी। हुमैरा आपी के घूरने और कोहनी मारने पर अरीबा ने भी हल्की फुल्की तारीफ़ कर ही दी सूट की, वरना घर लौटते आपी को खूब सुनाते। हफ्ते, महीने, साल तो ऐसे गुजरने लगे हैं कि पता ही नहीं चलता। शबान की आखिरी तारीखें चल रही थीं। रमज़ान की तैयारियां अरूज पर थीं। फ़ोन की बेल हुई तो हुमैरा फ़ोन उठा कर देखा तो अरीबा थी फ़ोन पर। सलाम आपी। हाँ वालेकुम अस्सलाम, खैरियत? सुबह सुबह? हाँ आपी, भाई आए थे आज, कह रहे थे शाम में दोनों बहनें चक्कर लगा लो और अपने सूट भी पसंद से ले जाओ। तुम्हारी भाभी ने लेकर रखे हैं। मेरा तो आपी बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा। भाभी ने पिछले साल की तरह बेकार सूट ही लिए होंगे। तुम चली जाना और ले आना। क्या हो गया तुम्हें? जैसा भी सूट हो, भाई भावज मोहब्बत से दे रहे हैं, यही बहुत है। और दोनों साथ जाएंगे, तैयार रहना शाम में। दोनों बहनें चाय के वक्त पहुंची। भाई घर पर थे, दौड़कर समोसे और जलेबियां ले आए। भावज ने गर्म गर्म चाय बनाई। मैके की चाय, समोसे, जलेबियां, हो पुरानी यादें ताज़ा हुईं। तीनों बहन भाई हंस बोल रहे थे। हुमैरा बोल पड़ी, भाई कितने अरसे बाद ऐसे बैठे, काश वक्त थम जाए। अरे शीला, इन लोगों को सूट तो दिखाओ। भाई ने भाभी को मुखातिब किया। हाँ अभी लाई, कहकर भाभी कमरे में चली गई। वापस आई तो साथ बड़ा सा थैला था जिसमें ढेर सारे सूट थे। पैकिंग के साथ मॉडल पिक भी थी, सब ब्रांड के थे। भाभी ने चारपाई पर उलट दिए। अरीबा तो जोड़े देखकर हैरत से दंग रह गई। भाभी बताने लगी कि मोहल्ले में एक औरत कपड़े बेचती है, कल आई थी तो तुम्हारे भाई ने कहा कपड़े छोड़ जाओ, मेरी बहनें पसंद कर लें फिर ले जाना। शीला ने भी इसी में से एक सूट लिया है। पिछले साल शीला के भाई शीला को सूट देकर गए तो मैंने शीला को इतना खुश देखा तो सोचा बहनों को भाई के तोहफे की कितनी खुशी होती है, मुझे भी अपनी बहनों को सूट देने चाहिए।
पिछले साल दुकान का काम बहुत हल्का चला तो शीला जितने पैसे मैंने दिए थे करीबी मार्केट से ही तुम दोनों के सूट ले आई थी। इतने अच्छे तो नहीं थे, मगर तुम दोनों की खुशी देखकर पिछले साल ही मैंने सोच लिया था कि इस साल बहुत अच्छे सूट दूंगा। तुम लोग सिलवा कर पहन कर भी आई तो मेरा दिल बहुत बड़ा हुआ कि मेरे तोहफे की मेरी बहनों को इतनी कदर है। अच्छे ब्रांड का सूट दूं ताकि तुम लोग भी किसी को फ़ख्र से बता तो सको कि भाई ने दिया है। इस साल नीयत की तो अल्लाह ने असबाब भी बनाए, दुकान का काम भी अच्छा चला। अरीबा तो रोने लगी, हुमैरा की आंखों में भी आंसू आ गए। भाई ने दोनों बहनों के सर पर हाथ रखा और दोनों बहनों के दिल का गुबार आंसुओं के साथ बह गया। दिल साफ़ हुए तो दोनों बहनों ने दिल की गहराइयों से भाई की लंबी उम्र, मैके का मान कायम रहने और रोज़ी में बरकत की ढेर सारी दुआएं दी। इतनी सारी दुआएं सुनकर भाई भावज दोनों तमानियत से मुस्कुरा दिए। दोनों बहनों ने सूट पसंद किए, बहुत अच्छे सूट थे। भाभी ने भी अपना सूट दिखाया जो उन्होंने पसंद किया था। दोनों बहनें खुश खुश खुदा हाफिज़ कहकर घर की तरफ रवाना हुई। रास्ते में अरीबा कहने लगी, आपी तुम सही कहती हो, दरवाजे खुले रखने चाहिए। अगर पिछले साल में जज्बाती होकर कुछ कह देती तो भाई और भाभी का दिल कितना बुरा होता। कहानी नंबर 2, जिसका नाम है बरकत। राइटर हैं फातिमा हारून। न जाने क्या हुआ हमारे किचन को, इस दफ़ा जो सौदा महीने से ऊपर जाता था वो काफ़ी दिन पहले ख़त्म हो गया। अक्सा ने फ़िक्रमंदी के लहजे में असद को मुखातिब किया। असद जो महीने के आखिर में ज़्यादा बिल आने की वजह से परेशान बैठा था, अक्सा की बात सुनकर सर को दोनों हाथों में गिरा लिया। गोया मज़ीद परेशानी का इजहार खामोशी से करने लगा और ऐसे जाहिर करने लगा जैसे इसने कुछ सुना ही ना हो। मेरी समझ में नहीं आता असद, हर परेशानी का हल खामोशी तो नहीं है। चलो बिल तो आप कहीं से मांग तांग के जमा करवा देंगे, लेकिन किचन को तो मैंने देखना होता है। जो आखिरी 7 दिन है वो कैसे गुजरेंगे, जबकि घर में एक पैसा नहीं है और किचन का सौदा ख़त्म। आपको कुछ लाने को कहूँ तो कहते हैं खर्च तो तुम्हें दे दिया। असद जितना खामोश तबीयत वाला था, अक्सा इतना ज़्यादा बोलती थी और इसने असद की खामोशी पे एक भरपूर तकरीर कर डाली। असद के कान पे जूं तक ना रेंगी और आंखें एक ही नुक्ते पर जमी रहीं, जैसे असद कुछ बहुत गहरा सोचने में मसरूफ़ था। जब बोला तो सिर्फ इतना कहा, अक्सा ऐसा करते हैं कि अम्मा को वापस ले आते हैं। अम्मा के जाने के बाद ही हमारे घर में इतने मसाइल होने लगे हैं। अब अम्मा के आने या जाने से महंगाई ज़्यादा या कम नहीं होती है। अक्सा ने मुँह के ज़ाविये बिगाड़ते हुए कहा, लेकिन अम्मा जब तक थीं तो मैं यही सौदा लाता था और अम्मा किचन में जाने से पहले वो थैला अपने पास रखवाती थी और न जाने इस पर क्या पढ़कर फूंकती थी कि इसमें बरकत हो जाती थी। लेकिन अम्मा हमारे पास रहें भी तो इनको बस हर वक्त अपने छोटे बेटे और बहू की फ़िक्र हौलाई रखती है। अगर गलती से भी 1 महीने से ऊपर रह लें तो रोने लगती हैं कि मुझे आबिद और अस्मा के पास छोड़ो, मेरा उनके बगैर दिल नहीं लगता। हाँ तो तुम भी तो कभी कभी हद करती हो। अम्मा अगर तुमसे कोई दीन की 2-4 बातें कर लें तो तुम्हें अपने 100 काम याद आ जाते हैं और तुम उठने के बहाने ढूंढती हो और उनकी बताई हुई बातों में मीन मेख निकालती रहती हो। अम्मा ऐसे बताती हैं जैसे हम तो दीन के बारे में कुछ जानते ही ना हो। असद ने काफ़ी ऊंची आवाज़ में कहा। हाँ तो वो भी कभी कभी हद करती हैं। अगर दीन की कोई बात छेड़ दें तो 2-2 घंटे इसी एक टॉपिक पर लगी रहती हैं। मैं कहती भी हूँ कि मुझे इस बारे में पता है, फिर भी वो अपनी बात पे डटी रहती हैं कि सुन लो काम आएगा। अब मेरे भी तो 100 काम होते हैं, बच्चे हैं, इनके काम करने होते हैं, बाहर के भी आधे से ज़्यादा काम मुझे करने पड़ते हैं। तो तुम्हारा क्या ख्याल है कि अस्मा भाभी को दुनिया को कोई काम नहीं या उनके बच्चे नहीं हैं? वो भी तो अम्मा के पास बैठती हैं और यही बातें कितनी दिलचस्पी से सुनती हैं। अस्मा भाभी को तो आप रहने ही दें, वो तो बहुत ही बोरिंग औरत है। इन्हें तो कोई बातें करने वाला मिल जाए और वो सुनती रहे। अक्सा ने पहलू बदलते हुए कहा, अच्छा रहने दो, तुमसे कौन जीत सकता है। एक चाय का कप ही दे दो, फिर कुछ सोचता हूँ क्या करना है। बल्कि जाता हूँ किसी के पास कुछ पैसे उधार मांगता हूँ, तनख्वाह आने पर वापस कर दूँगा। असद ने बात ख़त्म करते हुए कहा। दूसरे दिन जब असद घर आया तो आते हुए अम्मा को भी साथ लेता आया। अस्सलाम वालेकुम अम्मा, कैसी हैं? कितने दिन हो गए आपने चक्कर ही नहीं लगाया। यहाँ से जाती आप हमें तो भूल जाती हैं। अक्सा ने सास के गले लगते हुए शिकवा किया। नहीं बेटा, ऐसी कोई बात नहीं, अब सेहत ठीक नहीं रहती, घुटनों में काफ़ी दर्द रहता है, बस अब इधर उधर जाने से कतराती हूँ। क्या बात है, खामोशी बहुत है। बच्चे भी स्कूल से वापस नहीं आए? अम्मा ने सोफे पर बैठते हुए पूछा। नहीं, बस आने वाले होंगे। अच्छा अक्सा खाना लगा दो, बहुत भूख लगी है, आज ऑफिस में भी कुछ नहीं खाया, मैं फ़्रेश होकर आता हूँ। असद ने उठते हुए अक्सा को आवाज़ दी।
اقصیٰ نے کھانا لگا دیا، رات کی دال کے ساتھ کھچڑی بنا لی تھی، بچوں کے لیے 2 انڈے فرائی کر لیے۔ اسد بتا دیتے کہ آپ کو بھی ساتھ لائیں گے تو سبزی بھی لا کر بنا دیتی۔ اقصیٰ نے کھانا ساس کے سامنے رکھتے ہوئے کہا، کوئی بات نہیں، جو ہے اللہ اس میں برکت ڈال دے۔ بچے بھی 10 منٹ تک اسکول سے آ گئے۔ دادوں کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے، بیگ ایک طرف رکھ کر دادوں کے گلے لگ گئے اور دادوں کے ساتھ کھانے پر بیٹھ گئے۔ دادو صدقے جائے، اماں نے بچوں کے سر پہ پیار کرتے ہوئے کہا اور ساتھ ہی اٹھ کر ہاتھ دھونے کا کہا۔ اٹھو بچوں، ہاتھ دھو کر آؤ اور دعا پڑھ کے کھانا شروع کرو، شاباش۔ میں تو ان کو روز بتاتی ہوں، لیکن بچے ہیں پھر بھول جاتے ہیں، پھر ایسے ہی کھانے پہ بیٹھ جاتے ہیں۔ اقصیٰ نے ساس کو اپنی صفائی دیتے ہوئے کہا۔ اسد اور اقصیٰ بھی تھوڑی دیر آرام کرنے چلے گئے۔ بچوں نے اپنے کارٹون لگا لیا، پھر کارٹون دیکھتے دیکھتے سو گئے۔ عصر میں جب اماں اور اقصیٰ شام کی چائے اکٹھی پی رہی تھیں تو اقصیٰ نے اماں سے اپنی پریشانی ظاہر کی۔ نہ جانے اماں کیسی بے برکتی ہے گھر میں، اسد کی آمدنی بھی ٹھیک ہے، پھر بھی مہینے کے آخر میں حالات بہت ڈاؤن ہو جاتے ہیں۔ پتہ نہیں، سمجھ میں نہیں آتا، ہر طریقے سے بجٹ بنا کر دیکھ چکی ہوں۔ اماں نے سکون سے اپنی چائے ختم کی اور اقصیٰ کی طرف پہلو بدل کر بیٹھ گئیں اور اپنی بات شروع کی، جو وہاں سے ہی سوچ کر آئی تھی کہ آج تو اقصیٰ کو سمجھاؤں گی کہ شاید کچھ سمجھ میں آ جائے۔ بیٹا، اسد نے بھی کل عابد کے گھر مجھے کچھ بتا دیا تھا کہ گھر کے حالات کیسے چلتے ہیں، سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کروں، جتنا کما کر لاتا ہوں اس سے زیادہ خرچ ہو جاتا ہے۔ بیٹا، ساس بھی ماں کی طرح ہوتی ہے، میں کیوں چاہوں گی کہ میرے بیٹے کے گھر کوئی تنگی ہو؟ میں نے تو جب بھی تمہیں سمجھانے کے لیے کوئی دین دنیا کی بات کی تو تم نے اسے رد کر دیا کہ اماں ایسا کچھ نہیں ہوتا، حالانکہ نماز اور قرآن پڑھنے سے گھر میں برکت ہوتی ہے۔ راشن بھرتے وقت ذکر الہی کریں تو جو راشن مہینے کا ہے وہ 1.5 مہینہ چلے گا انشاءاللہ۔ اچھا، تو اماں آپ یہ کرتی تھیں؟ اور واقعی میں ہمارا راشن کافی ٹائم نکال لیتا تھا۔ اقصیٰ نے جلدی سے اپنی بات ختم کی۔ ابھی میری بات ختم نہیں ہوئی بیٹا، اماں نے اس کو مزید بولنے سے روکتے ہوئے کہا۔ اگر تم خود صبح جلدی اٹھو، نماز اور قرآن کو اپنی زندگی میں شامل کر لو تو تمہاری زندگی میں بھی برکت ہو جائے گی۔ اگر تم خود آدھی رات تک موبائل دیکھو گی، صبح لیٹ اٹھو گی تو بچے بھی تمہیں دیکھ کر وہی روٹین اپنائیں گے۔ صبح جلد اٹھنے سے ہم کئی پریشانیوں سے محفوظ ہو جاتے ہیں۔ شیطان ہماری زندگی، ہمارے دماغ پر حاوی نہیں ہوتا، اماں نے اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا۔ اور اب اسد کو جگاؤ کہ مجھے عابد کے گھر چھوڑائے، میں مغرب کی نماز وہاں جا کر پڑھوں گی۔ اماں آپ آ جائیے اور ابھی سے جانے کی باتیں کرنے لگیں، بچے بھی ناراض ہوں گے۔ 2-3 دن تو رہیں، پھر اسد چھوڑ آئیں گے۔ نہیں بیٹا، میرا اسما کے بغیر دل نہیں لگتا، اماں نے اپنی دل کی بات زبان پر لاتے ہوئے کہا، اور اقصیٰ سمجھ گئی کہ اماں کا دل اسما کے بغیر کیوں نہیں لگتا۔ کہانی نمبر 3، جس کا نام ہے دوسروں کی ٹوہ میں، رائٹر امبر۔ سعدیہ اسحاق کی برتھ ڈے کی تقریب تھی، رونق کا سما بندھا تھا، قریبی فرینڈز مدعو تھیں۔ وسیع اور اس لان میں برقی کمکموں کی روشنیاں، رات کی رانی کی پھیلی بھینی بھینی خوشبو، دلکش لباس، بات بے بات کہکہوں کی گونج۔ ایک کونے میں باربیکیو کا انتظام، لان کے درمیان میں سجائے برتھ ڈے کارنر ماحول کو دل فریب بنا رہا تھا۔ ابھی تک سدرا نہیں آئی، کسی نے استفسار کیا تھا۔ ہائے ایوری ون، اگلے لمحے سدرا کی کھنکتی آواز نے توجہ اپنی جانب مبذول کر لی۔ شیفون کی کالی ساڑھی، سفید نگوں کا بیش قیمت سیٹ، نفاست سے کیے گئے میک اپ میں بلا شبہ بہت جچ رہی تھی۔ وہ شروع سے خوش پوشاک تھی، بلکہ ہر معاملے میں اس کی چوائس بہترین تھی۔ ہیئر سٹائل سے لے کر نیل پینٹ تک دل موہ لیتا تھا، ہر فیشن اس پہ سوٹ کرتا تھا، پہننے اوڑھنے سے بخوبی واقف تھی۔ اس کی پسند اور انتخاب کی داد دیے بغیر رہا نہ جا سکتا تھا۔ ستائشی نظروں سے سراہا گیا۔ واو، بہت پیاری لگ رہی ہو، سعدیہ نے قریب آ کر گلے لگاتے تعریف کی۔ حسین تو وہ خود بھی خوب دکھائی دے رہی تھی، بہت شکریہ مائی فرینڈ۔ وہ مسکرائی تو مزید اور نکھار آیا۔ دھیان سے سدرا، ہر گلے ملنے والا اپنا نہیں ہوتا۔ برابر سے گزرتی مسز اویس نے جملہ کسا تھا یا خبردار کیا تھا؟ اسے عجیب اور برا لگا، مسز اویس کو زہریلا بولنے کی عادت تھی۔ مطلب سدرا کے ماتھے پر بل پڑے۔ عین اسی وقت ایک بچہ دوڑتا ہوا سعدیہ سے ٹکرایا اور اس کے ہاتھ سے کولڈ ڈرنک کا گلاس سدرا کی ساڑھی پر جا گرا۔ اوہ، آئی ایم سوری، سعدیہ بری طرح بوکھلا گئی۔ اٹس اوکے، سدرا نے بے اختیار ساڑھی پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، میں واش روم سے ہو کر آتی ہوں۔ کہتی ہوئی آگے بڑھی تو سعدیہ بھی اس کے ساتھ ہو لی، مگر ایک تیز غسیلی نگاہ مسز اویس پر ڈالنا نہ بھولی تھی۔
तेज़ तर्रार मिसेज़ ओवैस कहाँ घबराने वाली थी। तंजिया मुस्कान उसकी जानिब उछाल कर कंधे उचकाते हुए चलती बनी। बदतमीज़ औरत, जाने क्या कहना चाहती थी। सिद्रा ने गुस्से से दांत पीसे। और तुम क्यों चुप रही? इसे भी डपटा। छोड़ो, मूड ख़राब ना करो, इनकी तो आदत है फजूल बोलने की। साड़ी की फ़िक्र करो। सादिया ने इसे ठंडा करने की कोशिश की। सिद्रा बाथरूम से बाहर आई तो बातों में सिद्रा मशगूल हो गई। सिद्रा के पास बातों का ख़जाना था और बातें भी चटपटी चटखारेदार। सारी सहेलियां हमतन गोश थीं, कहीं कोई जुमला मिस ना हो जाए और वो महरूम ना रह जाएं। सिद्रा का शुमार ऐसी ख़वातीन में होता था जिनका दूसरों के टोह में रहना बेहतरीन मशगला होता है। वो सामने वाले से ऐसे उगलवाती कि बेचारे को ख़बर भी ना हो पाती, फिर पेट हल्का करके ख़बरें नशर करती और खूब लुत्फ़अंदोज़ होती। वो अपनी जैसी लेडीज़ की पसंदीदा थी। ढूंढ ढांड के मज़े मज़े की ख़बरें जमा करके लाती और चस्के ले लेकर सुनाती और सब मिलकर अपनी आरा का इजहार करते। दूसरों की धज्जियाँ कह कहो के साथ बखेरी जाती। इस वक्त भी वो अपने पास जमा शुदा मालूमात फराहम कर रही थी जिसे इंतहाई दिलचस्पी से सुना जा रहा था। अरे सिद्रा, मैंने सुना है ताबिंदा के हस्बैंड का अपने दफ्तर में चक्कर चल रहा है। दोनों मियाँ बीवी के दरमियान नाचाकी रहने लगी है। ज़रा सुराग तो लगाओ, तुम्हारे तो पड़ोस में रहती है। एक सहेली ने बालों की लट से खेलते हुए तशवीश से इसे काम सौंपा। नो प्रॉब्लम, कल शाम में चक्कर लगाती हूँ, फिर रिपोर्ट दूंगी। सिद्रा ने चुटकी बजाते हुए कहा। हमारे ग्रुप में टोह लेने वाला काम सिद्रा ही कर सकती है, किसी ने कहा तो इस समेत सब खिलखिलाकर हंस पड़ी। जब बातों से फुर्सत मिली तो सादिया को केक काटने का होश आया था। तालियों की गूंज में सालगिरह का केक काटा गया और सबसे पहला केक का पीस सादिया ने सिद्रा को खिलाया। सिद्रा ने इसे महंगा तरीन गिफ्ट दिया। सब सहेलियों ने सादिया को मशवरा दिया कि 35वीं सालगिरह मना रही है, अब इसे शादी कर लेनी चाहिए। इतने में खाना लग गया। सिद्रा प्लेट लेकर जिस टेबल पर आई तो बराबर वाली कुर्सी पर बैठी कलसूम पे निगाह पड़ी। ओ हाय, वो लहजे में मिठास उंडेल कर मुखातिब थी। कैसी हो? ठीक, इंतहाई सदमहरी से मुख्तसर जवाब आया। और तुम्हारी सास साहिबा का रवैया अब कैसा है तुम्हारे साथ? इसने लजीज बोटी को चटनी में डुबोकर मुंह में डालते हुए पूछा। इसने कोई जवाब ना दिया। वजह जानती थी कि क्यों पूछा जा रहा है। दरअसल कुछ अरसे पहले इसने सिद्रा की चिकनी चुपड़ी बातों में आकर अपना गम दिल हल्का किया था कि इसकी सख्त सास कैसे कैसे मजालिम ढाती हैं। बस फिर क्या था, सिद्रा ने टोह लेने के बाद बात फैला दी। उड़ती उड़ती खबर सास के कानों तक पहुंची और सास ने ऐसी खबर ली कि वो बिलक बिलक कर रोती रह गई। और इसी पे इक्तफा न किया था बल्कि बेटे को एक की चार लगाकर पिटवाया भी था। फिर इसने अपना दुखड़ा किसी के आगे रोने की गलती ना दोहराई। सिद्रा से वो मुतनफ़िर हो गई थी। जब इसे देखती तो ज़ख्म हरे हो जाते। सिद्रा ने मज़ीद पूछगछ करनी चाहिए लेकिन मौका फराहम किए बगैर इसने अपनी प्लेट संभाल कर उठ खड़ी हुई। सिद्रा ने सर झटका। तकरीब पुरलुत्फ़ रही। सब ने बहुत इंजॉय किया था, ख़ासकर सिद्रा ने। आखिर इसके बेस्ट फ्रेंड की सालगिरह थी। इसकी और सादिया की दोस्ती पुरानी थी। दोनों सहेलियों का मिजाज एक जैसा था। घंटों गपशप करती, शॉपिंग के लिए साथ जाती। सादिया इसकी हमज़ौक़ थी। सिद्रा जब तक इससे बात ना कर लेती इसे करार ना आता। रात गए थकी मांदी घर पहुंची तो हसन जाग रहा था। इसने बर्थडे पार्टी का अहवाल सुनाया, डेकोरेशन से लेकर मेन्यू तक बताया। खिलाफ तवक्को हसन ने तवज्जो और दिलचस्पी से सुना, वगरना इसकी सहेलियों के किस्सों में वो दिलचस्पी ना लेता था। बेजारी चेहरे से टपक रही होती। इसे अच्छा लग रहा था कि वो इसकी बातें ध्यान से सुन रहा है। वो और हसन खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे थे। शादी को चौथा साल लगा था। अभी तक घर में कलकारियाँ नहीं गूंजी थीं। खुश मिजाज मोहब्बत करने वाले साथी की संगत में वो बुलबुल की मानिंद चहकती रहती। फ़खरी अपनी सहेलियों से कहती कि हसन अच्छा और ख्याल रखने वाला शौहर साबित हुआ है। प्लान सादिया के साथ डिनर करने का था लेकिन ऐन वक्त पर इसने माजरत कर ली कि वो मम्मी के साथ डॉक्टर के पास जा रही है। उनकी अपॉइंटमेंट है, भूल गई थी, कल चलेंगे। अब सादिया के इनकार के बाद सख्त बोर हो रही थी। हसन सुबह ही बताकर दफ्तर गया था, लेट आएगा। सो इसने अपनी छोटी बहन अतिया को कॉल की और इसे तैयार रहने का कहा। आधे घंटे बाद अतिया को पिक किया और इसी होटल जा पहुंची जहां इसका और सादिया का प्लान था। ये सिद्रा और हसन का फेवरेट होटल था। ज़्यादातर दोनों इधर ही खाना खाने आते थे।
دل فریب خوشگوار ماحول نے ان کا پلتپاک استقبال کیا۔ دھواں اڑاتے کھانوں کی مہک نے بھوک بڑھا دی تھی۔ کھانے کا آرڈر دے کر حال میں نظریں دوڑائیں۔ گہما گہمی تھی، لوگ مسرور اور باتوں میں مگن تھے۔ اس کی نگاہیں کونے میں بیٹھے ایک جوڑے پر پڑی۔ مرد عورت کی پشت تھی۔ شدید انسیت کا احساس جاگا تھا۔ وہ بے اختیار اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ ہی کہاں؟ موبائل میں مصروف عطیہ نے سر اٹھا کر پوچھا۔ آتی ہوں، کہتی ہوئی تیزی سے آگے بڑھی۔ اپنے قدم من بھر کے محسوس ہو رہے تھے۔ چلنا محال ہو رہا تھا۔ کوئی خدشہ، کوئی اندیشہ سر اٹھا رہا تھا۔ خوف اس کے جسم میں سرایت کرتا جا رہا تھا۔ آخر ٹیبل تک پہنچ ہی گئی۔ دونوں نے سر اٹھا کر دیکھا۔ دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہونے لگی تھیں۔ چکرا کر لڑکھڑائی تھی۔ قریب رکھی کرسی کا سہارا لیا۔ سامنے اس کا محبوب شوہر اور عزیز سہیلی ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے بیٹھے تھے۔ ان کے بیٹھنے کا انداز، ہاتھوں میں ہاتھ، ساری داستان بیان کر رہا تھا۔ کب، کیسے وہ اتنا آگے بڑھ کے، اور اسے بھنک بھی نہ ہوئی تھی۔ اسے اچانک سامنے پا کر دونوں کے چہرے فک پڑ گئے۔ تم دونوں، اس کی زبان گنگ ہو رہی تھی۔ سعدیہ کے ماتھے پر پسینے کی بوندیں نمودار ہوئیں۔ حسن چند لمحے ساکت رہا، پھر جیسے اس نے کوئی فیصلہ کیا تھا۔ ہاں، ہم دونوں، اس نے ڈھٹائی سے کہا تھا۔ لہجے کی سرد مہری سے دل میں ٹیس سی اٹھی تھی۔ حسن نے سعدیہ کے ہاتھ پر گرفت مضبوط کی اور کھڑا ہوا۔ اس قدم نے سعدیہ کو قوت بخشی تھی۔ وہ بھی تن کر کھڑی ہو گئی۔ دونوں کے چہروں پر شرمندگی نام کو بھی نہ تھی۔ دونوں سپاٹ چہرے لیے اسے کرچی کرچی ہوتا دیکھتے رہے، پھر ڈھیٹ پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے چل دیے۔ وہ حسن کو نہ روک سکی، نہ چلا سکی، نہ سنا سکی شوہر کی بے وفائی، بیسٹ فرینڈ کا دھوکہ۔ کرسی پر ڈھہ گئی، پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ تبھی کسی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ خوش فہمی ہوئی، شاید حسن لوٹ آیا ہے۔ سر اٹھا کر امید کے جگنوں لیے چمکتی آنکھوں سے دیکھا تو سامنے کلثوم کھڑی تھی۔ گہری نظروں سے دیکھ رہی تھی، جیسے کہہ رہی ہو کہ دوسروں کے ٹوہ میں رہتے رہتے اپنے گھر میں کھیلے جانے والے کھیل اور راز سے کیسے بے خبر رہ گئیں۔ سدرا کلثوم کی نگاہوں کی تاب نہ لا سکی تھی۔ اس نے سر جھکا لیا تھا۔ کہانی نمبر 4 آپ کی خدمت میں حاضر ہے، جس کا نام ہے آدھی قربت۔ رائٹر قرۃ العین خرم ہاشمی۔ ہر ہفتے یہ اتوار کیوں آ جاتا ہے؟ اس سے بہتر آفس ہے جہاں کاموں میں مصروف رہ کر کسی بات کی فکر تو نہیں ہوتی۔ بیزار ہو کر اس نے ریموٹ میز پر پھینکا اور گردن گھما کر کچن کے دروازے کی طرف دیکھا جہاں سے اس کی جھلک نظر آ رہی تھی۔ آج چھٹی کے دن حسب معمول حسن منہ پھلا کر لاؤنج میں اکیلا بیٹھا اس کا انتظار کرتے بڑبڑا رہا تھا۔ عجیب عورت ہے جسے اتنا بھی پتہ نہیں کہ شوہر کب سے اکیلا بیٹھا ہے۔ کچھ دیر اس کے پاس ہی آ کر بیٹھ جائے، مگر اس کے کام تو کبھی ختم ہی نہیں ہوتے ہیں۔ بھلا گھر میں لوگ ہی کتنے ہیں؟ ہم دو اور ہماری معصوم سی بیٹی۔ اس نے بیزاری سے سوچا 2 سالہ مناہل بھی سو رہی تھی، ورنہ بیٹی کے ساتھ کھیلتے ہوئے اسے وقت گزرنے کا احساس بھی نہیں ہوتا۔ یہ لیجئے آپ کی چائے اور گرم پکوڑے۔ ارم مسکراتی ٹرے اٹھا کر اندر داخل ہوئی۔ حسن نے تیکھی نگاہ سے دیکھا، وہ جو گرمی سے بے حال ہوتے ہوئے بھی اس کی پسند کا خیال رکھنے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی۔ آپ کے کپڑے بھی استری کرتی ہیں، گرمی بہت ہے، نہا کر فریش ہو جائیں۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا، کم از کم چھٹی والے دن تو شوہر کے پاس بیٹھ جایا کرو۔ میں کب سے اکیلا بیٹھا کبھی موبائل سکرول یا چینل سرفنگ کر رہا ہوں۔ اس کے لہجے کی تلخی پر ارم کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑا۔ خود کو سنبھالتے ہوئے وہ کچھ فاصلے پر بیٹھی تو مزید تپ کیا، پہلے اپنا حلیہ تو درست کر لو۔ اس کے ناگواری سے ٹوکنے پر وہ بغیر کچھ کہے تیزی سے اٹھ کر چلی گئی۔ وہ سر جھٹک کر سامنے رکھی چائے اور خستہ پکوڑوں کی طرح متوجہ ہو گیا۔ خوش ذائقہ پکوڑوں کی وجہ سے موڈ کچھ بہتر ہوا۔ کچھ دیر کے بعد وہ اسی میلے حلیے میں اندر داخل ہوئی اور گود میں اٹھائی مناہل کو اس کے پاس بٹھا کر واپس چلی گئی۔ وہ گہری سانس لے کر اپنی معصوم شرارتی بیٹی کی طرح متوجہ ہو گیا۔ حد ضدی پن کی۔ ارم کی ہٹ دھرمی پر پہلو بدلتے ہوئے مناہل کو دیکھنے لگا۔ کچھ دیر میں اس کا غصہ کم ہو گیا۔ مناہل کی معصوم ہنسی نے اس کی اداسی کو ختم کر دیا تھا۔ بریانی کو دم دے کر جب فارغ ہوئی تو حسن مناہل کو گود میں اٹھا کر گھر سے باہر جا رہا تھا۔ وہ خاموش نگاہوں سے اسے جاتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ حسن اس سے ناراض ہے، مگر وہ بھی کیا کرتی کہ حسن کی قربت میں عجیب سی وحشت ہوتی، اس لیے اس کی موجودگی میں ہمیشہ خود کو کاموں میں مصروف رکھتی۔ پتہ نہیں ایسا کب تک چلے گا، اس نے بیزاری سے سوچا۔ گرمی اور پسینے کی وجہ سے اس کا حلیہ بہت خراب ہو رہا تھا۔ تیزی سے فریش ہونے کے لیے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔
عالیہ آپا کا فون آیا، میں ناہل کو بہت یاد کر رہی ہیں، آپ فریش ہو جائیں تو ان کی طرف چلتے ہیں۔ اس نے جیسے ہی گھر میں قدم رکھا، نفاست سے تیار خوشبوؤں میں بسی ارم نے مسکراتے ہوئے کہا تو وہ چونک گیا۔ عالیہ حسن کی بڑی بہن تھی جو اسی شہر میں رہتی تھی۔ اکثر چھٹی والے دن وہ ان کی طرف آ جاتی یا یہ لوگ ان کے گھر چلے جاتے۔ آج بھی چھٹی تھی، مگر حسن صبح سویرے گھر سے چلا گیا اور عصر کے وقت واپس آیا تو ارم نے جلدی سے اسے عالیہ آپا کے فون کے بارے میں بتایا۔ وہ خاموشی سے صوفے پر بیٹھ کر کچھ سوچنے لگا۔ کیا ہوا؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ ارم نے پاس آ کر فکر مندی سے پوچھا تو اس نے گھور کر دیکھا۔ آج تم نے کیسے زحمت کر لی اتوار والے دن تیار ہونے کی؟ اس لیے کیونکہ میں صبح سے دوستوں کے ساتھ آوارہ گردی کر رہا تھا۔ کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ تم جان بوجھ کر مجھ سے دور رہنے کے لیے گندے حلیے میں پھرتی ہو۔ کیا میری موجودگی اتنی بری لگتی ہے؟ اس نے غصے سے کہا تو وہ نگاہیں چراتے ہوئے رخ پھیر گئی۔ اس کا نگاہیں چرانا حسن کی انا پر ضرب کی طرح پڑا، یعنی اس کا اندازہ غلط نہیں تھا۔ وہ غصے سے اپنی جگہ سے کھڑا ہوا اور ایک جھٹکے سے ارم کا بازو پکڑ کر رخ اپنی طرف کیا۔ اگر میں اتنا برا لگتا ہوں تو تم مجھے چھوڑ کیوں نہیں دیتی؟ اس ادھورے رشتے بیکار کے بوجھ سے جان چھڑا لو۔ اس کی حیران آنکھوں میں غصے سے دیکھ کر وہ تیزی سے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ حسن مجھ سے اتنے بدگمان ہو رہے ہیں، مگر میں کیا کروں؟ سر پکڑ کر صوفے پر بیٹھ کر رونے لگی۔ اسے اپنے آس پاس شدید اندھیرا نظر آ رہا تھا۔ کبھی کبھی ایسا لگتا تھا کہ یہ اندھیرا اس کی محبت کو نگل لے گا۔ یہ ہماری کیسی 10 سالہ محبت ہے کہ جو شادی کے 3 سالوں میں ہی دم توڑ گئی۔ حسن کمرے میں چکر کاٹتے ہوئے ان سنہری دنوں کو یاد کر رہا تھا جب وہ دونوں ایک دوسرے کی محبت میں دنیا کو بھلائے بیٹھے تھے۔ چونکہ ارم اس کی خالہ ذات تھی، اس لیے اکثر آمنا سامنا ہو جاتا۔ ان کی محبت کی راہ میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی سوائے انتظار کے۔ انتظار بھی حسن کے پاؤں پہ کھڑے ہونے کا تھا، مگر اچھی تعلیم اور ہنر ہونے کے باوجود اسے آسانی سے نوکری نہیں ملی تھی۔ کتنی منتوں اور دعاؤں انتظار کے بعد ہماری محبت کو منزل ملی، مگر ایسا لگتا ہے جسے منزل پر پہنچ کر ہم راہ میں کہیں کھڑے رہ گئے ہیں۔ اس نے مایوسی سے سوچا۔ وہ ارم کے سرد اور بیزار رویے کو سمجھنے سے قاصر تھا۔ کئی بار اس سے بات کی، نرمی، غصے، ہر طرح سے سمجھایا، مگر وہ اس کی سب ضروریات کا خیال رکھنے کے باوجود اس سے ایک فاصلہ رکھتی، جیسے اس کی قربت میں دم گھٹتا ہو۔ میں ہی غلط تھا، میں نے وقتی لگاؤ کو محبت سمجھا۔ نم آنکھوں کے ساتھ سوچتے ہوئے وہ تیزی سے واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ منہ دھو کر چہرہ خشک کرتے ہوئے اپنی آنکھوں کی سرخی چھپانے کی کوشش کرنے لگا تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ اس کے اندر کیسا طوفان برپا ہے۔ گاڑی کی چابی لے کر باہر نکلا تو وہ بھی لاؤنج میں اداس چہرے کے ساتھ بیٹھی مناہل کو کھیلتا دیکھ رہی تھی۔ اسے آتا دیکھ کر چونکی۔ مناہل کو لے کر باہر آ جاؤ۔ اسے نظر انداز کرتے ہوئے بیرونی دروازے کی طرف بڑھا۔ آپ نے کپڑے تبدیل نہیں کیے؟ کتنے میلے ہو رہے ہیں؟ اس نے جلدی سے کہا تو وہ رک گیا۔ تمہیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ طنزیہ لہجے میں کہہ کر کچھ سنے بغیر باہر نکل گیا۔ اوف، عالیہ آپا کیا سوچیں گی؟ شاید میں ان کا خیال نہیں رکھتی، حالانکہ استری کیے ہوئے کپڑے ایسے ہی لٹکے رہ جاتے ہیں۔ وہ بڑبڑاتے ہوئے جلدی سے چیزیں سمیٹ کر گھر لاک کر کے باہر نکل گئی۔ آپ نے کھانا ٹھیک سے نہیں کھایا؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ حسن بے دلی سے کھانا کھا کر اپنی جگہ سے اٹھ کر لاؤنج میں بیٹھ گیا تو ارم اس کے پیچھے آتے ہوئے فکر مندی سے پوچھنے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی تلخ جواب دیتا، عالیہ مسکراتے لاؤنج میں داخل ہوئیں اور ہاتھ میں پکڑی ٹرے میز پر رکھ کر بیٹھ گئیں۔ ماشاء اللہ، میرا بھائی بہت خوش نصیب ہے، جسے اتنا خیال کرنے والی پیاری سی بیوی ملی ہے۔ اماں کے مرنے کے بعد مجھے حسن کی بہت فکر رہتی تھی، کیونکہ اکلوتا ہونے کی وجہ سے میرا اور اماں کا بہت لاڈلا رہا۔ شکر ہے کہ اپنی زندگی میں سیٹ ہے۔ فروٹ ٹرائفل پیش کرتے ہوئے انہوں نے مسکرا کر کہا تو حسن طنزیہ مسکرایا۔ اس کی مسکراہٹ پر وہ چونک گئی۔ کیا میں نے کچھ غلط کہا ہے؟ وہ حیران تھی، جبکہ ارم نگاہیں چراتے ہوئے سر جھکا گئی۔ آپ کی آدھی بات درست ہے اور آدھی، معنی خیز انداز میں کہہ کر وہ مزے سے ٹرائفل کھانے لگا۔ مجھے کچھ دنوں سے محسوس تو ہو رہا ہے کہ تم دونوں کے درمیان کچھ چل رہا ہے۔ ارم بھی بہت بجھی ہوئی رہتی ہے اور تم ہر وقت تلخ لہجے میں بات کرتے ہو۔ دیکھو، شادی شدہ زندگی آسان نہیں ہوتی۔ اگر تم دونوں کو کوئی مسئلہ درپیش ہے تو ناراض ہونے کے بجائے ایک دوسرے بات کر لو۔ اتنا تو مجھے پتہ ہے کہ تم دونوں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے ہو، پھر یہ بیزاری کیوں؟ سنجیدگی سے کہتے ہوئے باری باری دونوں کے چہرے دیکھ رہی تھی۔ ارم سر جھکا کر آنسو بہانے لگی۔ وہ نرمی سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تسلی دے رہی تھی۔
जब गुस्से से भरा हसन अपनी जगह से उठकर उनके पास आकर बैठ गया। ये तो इस तरह रो रही है जैसे मैं बहुत जालिम शौहर हूँ। आप नहीं जानती कि इसका रवैया मेरे साथ कितना बुरा है। ये मुझे ऐसे नज़रअंदाज करती है जैसे मैं इसके काबिल नहीं हूँ। और इससे पहले कि वो बात मुकम्मल करता, काफ़ी देर से बर्दाश्त करती आलिया एकदम घबरा कर पीछे हुई। सब कुछ छोड़ो, पहले ये बताओ कि इतनी गर्मी में भी तुम रोज़ क्यों नहीं नहाते हो? उफ़, चंद लम्हों में ही तुम्हारे पास से उठती नागवार बू ने मेरा दिमाग घुमा दिया। इरम का हौसला है, तुम्हें कैसे बर्दाश्त करती है? नागवारी से मुंह बनाकर कहते हो फ़ौरन वहाँ से उठकर लाउंज से बाहर चली गई। हसन के चेहरे पर हैरत थी। इरम ने भीगी आंखों से उसकी तरफ देखा। दोनों की निगाहें मिली। दोनों की निगाहों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत थी। आपके हर सवाल का जवाब आलिया आपा ने दे दिया है। चंद लम्हे आपकी मौजूदगी बर्दाश्त नहीं कर सकी तो मैं कैसे? आपकी इसी लापरवाही और सुस्ती की वजह से हमारी मोहब्बत की कहानी आधी कुर्बत के पहलू में सुलगती हुई अपनी मौत आप मर रही है। काश आप समझते कि अगर मर्द को साफ़ सुथरी सजी संवरी औरत का साथ पसंद है तो ये ख्वाहिश एक औरत का भी हक है। इसने मध्यम लहजे में कहते हुए आईना दिखाया। हसन ने पहली बार निगाहें झुकाई थी, मगर अपनी शरीक हयात के सामने नहीं, बल्कि अपने अंदर लगी अदालत में, जहां वो ही गलत साबित हुआ था। 4 औरतें 4 कहानियाँ अपने इख्तिताम तक पहुँची। इजाज़त चाहती हूँ। दुआओं में याद रखिएगा। फ़ी अमान अल्लाह।